सिर्फ 1 मिनट। आने का वक्त तो सबको पता है, लेकिन जाने का वक्त किसी को पता नहीं है। हम अपनी आंखों के सामने से देखते हैं कि शीर ख्वार बच्चे भी अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं, और कभी कभी ऐन शादी वाले दिन निकाह के वक्त नजर आता है कि दूल्हा की गर्दन ढलकी और वो वहीं पे खत्म हो गया। मौत को अपने सामने हम रोज रोज देखते हैं, बार बार देखते हैं। हम अचानक मौत को भी देखते हैं और कभी मौत ना आने को भी देखते हैं कि मालूम यह हुआ कि आखिरी 10-15 साल जिंदगी के गुजार दिए बिस्तर में अपाहजी के आलम में, और सादतमंद तरीन औलाद भी खिदमत कर करके इतना थक चुकी थी कि आने जाने वालों से वो दुआ के लिए कहते हैं कि बस दुआ कीजिए, अल्लाह मियाँ अब्बा जी की मुश्किल आसान करे, बहुत आजमाइश में पड़े हैं इस वक्त। तो जब हमें ये पता ही नहीं है कि हमारी मौत का वक्त क्या है, तो वो तो कभी भी आ सकती है। 1 मिनट को जरा सोचिए कि मौत बरहक है और आज ही आ गई, और लोग आपको कब्र में दफन करके आ गए। उनको एहसास नहीं था कि आपके साथ कफन के अलावा भी एक चीज थी। आप बहुत चीखे चिल्लाए कि ये मुझसे वापस ले लो, लेकिन किसी को कोई पता नहीं था और न कोई इस पोजीशन में था कि वो आपसे वापस ले सकता। वो क्या था तोशाए आखिरत जो आप अपने साथ लेकर जा रहे थे? वो थी आग। जिंदगी भर जिस आग में आप झुलसते रहे, हसद की आग, नफरत की आग, आग ही आग। आप वो आग बुझाने को तैयार न थे, उस पे पानी छिड़कने को तैयार न थे, उसको भड़काते रहे, दहकाते रहे, उसको फैलाते रहे हर तरफ। ये आज वो आग आपके साथ आपके सीने में होकर अगली दुनिया में जा रही है। आप सोचेंगे कि काश मैंने अपनी जिंदगी में तौबा कर ली होती, माफी मांग ली होती, लेकिन मौका आपने गंवा दिया। अब जब हाजिरी हुई बड़े दरबार में तो इत्मीनान था कि हाँ, अगर वो चीज है तो अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला है, रहीम है, करीम है, और यकीनन हमारी गलतियों को माफ करेगा। अल्लाह ताला रहीम और करीम है सिर्फ अपने हकूक के लिए, दूसरों के हकूक के लिए वो जाहिर है इनका भी रहीम और करीम है, इंसाफ तो जरूर करेगा। आपको जाके बड़ी हैरत होगी ये देख करने के बाद कि जनाब खाली हाथ है। वो आग तो यकीनन है नफरत की, हसद की और इस किस्म की कीने की जो अपने साथ लेकर आए थे। वो बाकी जिन चीजों पे आपने तकिया किया हुआ था अपनी जिंदगी में, वो तो आपके साथ आ ही नहीं सकी हैं। वो बैगेज आपका सारा वहीं पे रह गया। अगर आया भी तो रोज़े क़यामत में दूसरों के हवाले कर दिया गया। अजीब सी बात है ना कि आप ये कहेंगे कि मैंने नमाजें पढ़ी, मैंने रोजे रखे और मैंने ज़कात दी, उसका तो मुझे सवाब दे दे। तो बताया जाएगा कि क्या तुमने सही मुस्लिम की वो हदीस नहीं पढ़ी थी जिसमें बड़ा वाज़ेह तौर पर बता दिया गया था कि क़यामत के दिन मेरी उम्मत का मुफलिस वो आदमी होगा जो नमाज, रोजे, ज़कात वगैरह सब कुछ लेकर आएगा, लेकिन उस आदमी ने इस दुनिया में किसी को गाली दी होगी, किसी पर तोहमत लगाई होगी, किसी का माल खाया होगा और किसी को मारा होगा, तो सब लोगों को उस आदमी की नेकियां दे दी जाएंगी। और अगर उस नेकियां उनके हकूक की अदायगी से पहले ही खत्म हो गई तो उन लोगों के गुनाह उस आदमी पर डाल दिए जाएंगे और फिर उस आदमी को जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। जो हकूकुल्लाह के लिए आप करते रहे सारी उम्र, वो सारा वहां पे बढ़ गया और दूसरों के गुनाह आ गए। क्यों? इसलिए कि इस दुनिया में माल की मोहब्बत आपके दिल में थी। कभी बहनों का हक मारा आपने जायदाद में से, कभी जमीन में कब्जा किया, ये सारा का सारा यही रह गया और जो मिली एक छोटी सी जमीन और थोड़ा सा कफन। तो सोचिए तो सही। और इसमें एक जिक्र इस बात का भी है कि जो किसी को गाली देगा उसकी भी नेकियां उसको दे दी जाएंगी जिसने गाली सही होगी। क्या आपको मालूम है कि जो हम आम गुफ्तगू में गालियां देते हैं एक दूसरे को, वो गुनाह नहीं है, गुनाह कबीरा है, जिसमें बैक वक्त अल्लाह ताला की भी आप नाफरमानी करते हैं और लोगों के हकूक को भी मारते हैं। ये सही बुखारी की एक हदीस है कि मुसलमान को गाली देना फस्क है और उससे लड़ना कुफ्र है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने माँ बाप को गाली देना गुनाह कबीरा है। पूछा कि कोई शख्स अपने माँ बाप को कैसे गाली दे सकता है? आपने फरमाया
کہ ہاں اگر آدمی کسی دوسرے کے باپ کو گالی دے گا تو جواب میں وہ بھی اس کے باپ کو گالی دے گا، اور اگر کسی دوسرے کو ماں کی گالی دے گا تو جواب میں وہ بھی اس کو ماں کی گالی دے گا۔ گویا جب آپ دوسروں کو گالی دیتے ہیں تو بنیادی طور پہ اپنے ماں اور باپ کو گالی دیتے ہیں، جس کو کہا گیا کہ یہ گناہ کبیرہ ہے۔ اب ذرا آپ عام زندگی میں نظر آئیے، ایک تو وہ گالیاں ہیں جو ہم لوگ غصے اور جھنجھلاہٹ میں آنے کے بعد بکتے ہیں ایک دوسرے کو، جب دلیل ختم ہو جاتی ہے تو پھر ہم گالیوں پہ اتراتے ہیں، ہم غصے کے اظہار کے لیے کرتے ہیں۔ ہماری حالت جانوروں سے بدتر ہوتی ہے، لیکن چونکہ ہمارے پاس تیز نوکیلے ناخن نہیں ہوتے کہ ہم بحث میں کسی کا منہ نوچ سکیں، ایک زہریلی زبان ہے، اس سے ہم اپنا زہر اگالتے ہیں۔ لیکن آج جو میں بات کروں گا وہ گالیاں جو مذاق میں ایک دوسرے کو دی جاتی ہیں، وہ گالیاں جو تکیہ کلام کے طور پہ استعمال کی جاتی ہیں، وہ گالیاں جو صرف اور صرف مقصد وہ نہیں ہوتا ہے لیکن ایک روٹین میں بکی آتی ہیں۔ ذرا سوچیں تو صحیح، ایک تو ہماری انا اتنی بڑی ہے کہ ہم مرضی کے خلاف اگر کوئی ایک بات ہو جائے تو ساری عمر نہ تو دوسرے کو سمجھنے کو تیار ہوتے ہیں، نہ دوسرے کو معاف کرنے کو تیار ہوتے ہیں، اور وہ آگ جو کہ ہم جہنم میں اپنے ساتھ لے کے جائیں گے اپنے اندر بھڑکاتے رہتے ہیں۔ اور دوسری طرف گالیاں، اور وہ بھی ماں کے حوالے سے، بہن کے حوالے سے، ذرا غیرت نہیں آتی ہم لوگوں کو؟ ذرا سوچ تو لیا کریں، یہ بے تکلف دوست جو ایک دوسرے سے ماں اور بہن گالیاں دے کے بات کرتے ہیں، وہ میرے سوشل میڈیا کے جہادی جن کا دنیاوی کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ ہر مخالف کو ہر قسم کے بدترین گالیاں دو، کیا کر رہے ہیں ہم لوگ؟ کیا اس کا حساب نہیں دینا ہے ہمیں کسی آگے چلنے کے بعد؟ کیا یہ چیز اتنی بڑی ہے ہمارے لیے؟ میں آپ سے یہ کہوں گا کہ خدا کے لیے اپنی گفتگو میں سے گالی کو ختم کر دیں۔ آپ گالی دے کے کچھ حاصل نہیں کر سکتے ہیں۔ اور جو مذاق کی گفتگو ہے، یار آپ لوگ ماں بہن کی گالی دیتے ہیں، اس کی ماں اور بہن کی تصویر آپ کے ذہن میں نہیں آتی ہے، اور جب وہ جواب میں آپ کو ہنسی مذاق کے ساتھ ہی اس کو آپ کی ماں اور بہن گالی دیتا ہے تو کیا آپ کو وہ شخص اور ساتھ میں اپنی بہن، وہ نقشے آپ کو نظر نہیں آتے ہیں؟ یہ کیا گالیاں چل رہی ہیں؟ کہیں کوئی زندگی میں ریڈ لائن رکھیے، گالم گلوچ کے کلچر کو ختم کریں، چاہے وہ غصے کے عالم میں ہو، چاہے وہ تکیہ کلام کے عالم میں ہو، اور چاہے وہ ہنسی مذاق کے عالم میں ہو۔ یہ چیزیں گناہ کبیرہ ہیں، چاہے وہ آپ فیس بک پہ ڈال رہے ہوں، چاہے وہ آپ ٹویٹر پہ ڈال رہے ہوں، یہ ساری آپ کے اعمال میں لکھی جا رہی ہیں۔ مخالفت کیجئے، متانت رکھیے، تحمل رکھیے، گالم گلوچ نہیں کیجئے۔ ممکن ہے میری باتیں آپ کو تھوڑی جذباتی لگ رہی ہوں گی، لیکن اس پہ غور ضرور کیجئے گا۔ مائیں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں، کیسے تم کسی کی ماں کو گالی دے سکتے ہو؟ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔